पंजाब में यकसां तरक्की का अमल जारी है। पंजाब के रेवेन्यू में 426 अरब से 820 अरब रुपए तक का इजाफा हुआ। सूबाई टैक्स रेवेन्यू 519 अरब रुपए है। पंजाब ने अपने अखराजात को बड़ी हद तक महदूद किया। पंजाब में गुज़श्ता 2.5 साल में रिकॉर्ड तरक्याती काम हुए। गुज़श्ता 2 बजट में जिन तरक्याती मंसूबों का ऐलान किया उन्हें पाया तकमील तक नहीं पहुंचाया गया। सीनियर सूबाई वजीर मरियम औरंगजेब, वजीर खजाना पंजाब मुश्तबा शुजाउर रहमान की लाहौर में पोस्ट बजट न्यूज कॉन्फ्रेंस। आइंदा माली साल के लिए सिंध का बजट आज पेश किया जाएगा। वजीर आला मुराद अली शाह बजट पेश करेंगे। ज़राए के मुताबिक तरक्याती बजट रवां साल के मुकाबले में 28% कम होगा। सूबाई तरक्याती प्रोग्राम 385 अरब रुपए का होगा। तनख्वाह में 8 से 10% इजाफे का इम्कान। पेंशन में 8% इजाफा मुतवक्के। मजदूर की कम से कम उजरत 44,000 रुपए करने का भी इम्कान। महकमा ज़राअत की स्कीमों के लिए 4,899 मिलियन रुपए मुख्तस करने की तजवीज़। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की ज़ेर सदारत इजलास सूबाई काबीना ने आइंदा माली साल के लिए बजट की मंजूरी दे दी। काबीना ने रिकॉर्ड तरक्याती कामों पर वज़ीर आला सिंध की काविशों को सराहा। पीपल्स पार्टी क़यादत की रहनुमाई में अवाम की खिदमत करते रहेंगे। वज़ीर आला मुराद अली शाह का इज़हार ख्याल, कहा कि बजट में हर तबके का ख्याल रखा गया है। गुर्बत के खात्मे के लिए खुसूसी इक़दाम कर रहे हैं। पाकिस्तान ने मई में दुनिया से 5.8 अरब डॉलर का माल खरीदा। 2.3 अरब डॉलर का फरोख्त किया। तिजारती खसारा 3.3 अरब डॉलर रहा। करंट अकाउंट खाता 45.09 करोड़ डॉलर सरप्लस रहा। एक्सपोर्ट्स 29.75 अरब डॉलर रही। मई के रिकॉर्ड 4.2 अरब डॉलर के वर्कर्स तरसीलात बेहतरी का सबब है। स्टेट बैंक के मुताबिक माली साल के 11 माह में करंट अकाउंट खाता ईरान अमरीका के दरमियान मफाहमती यादाश्त पर दस्तखत। हतमी मकाम तब्दील। मुआहदा 19 जून को जनेवा के बजाय बर्जन स्टॉक में होगा। स्विस वजारत खारजा के मुताबिक ये मकाम वस्ती स्विट्जरलैंड में के करीब है। मकाम दुश्वार गुजार रास्तों के बाय सिक्योरिटी के लिए मौजू है। तारीखी अमन मुआहदे की मेजबानी पाकिस्तान करेगा। वजीर आजम शहबाज शरीफ कल वफ्द के हमरा रवाना होंगे। अमरीका ईरान के दरमियान अमन मुआहदा 300 अरब डॉलर का प्राइवेट फंड कायम किया जाएगा। रकम सरमायाकारी की सूरत में ईरान में लगाई जाएगी। फंड हतमी मुआहदे पर दस्तखत के बाद फाल होगा। निस्फ से जायद रकम की यकीन दहानियाँ पहले ही हो चुकी हैं। मुख्तलिफ कंपनियाँ सरमायाकारी करेंगी। फंड में कोई सरकारी सरमायाकार शामिल नहीं होगा। बरतानवी खबर रसा इदारे रॉयटर्स ने तफसीलात शेयर कर दी। ईरान को मुआहदे पर दस्तखत के बाद तेल फरोख्त करने की इजाजत होगी। अमरीकी जरीदे वॉल स्ट्रीट जर्नल का दावा। रिपोर्ट के मुताबिक इजाजत ईरान और अमरीका के दरमियान मुआहदे का हिस्सा है। ईरान को इब्तदाई माली फायदा फराहम किया जाएगा। मुआहदे में बैंकारी, ट्रांसपोर्ट, इंश्योरेंस पाबंदियों में नरमी शामिल। खाम तेल के बरामदी अमल को भी आसान बनाने के लिए इस्तिस्ना दिया गया है। ईरान के साथ मुजव्विज़ा मुआहदा अमरीका के लिए बदतरीन करार। साबिक अमरीकी मुशीर कौमी सलामती जॉन बोल्टन के ट्रंप को आड़े हाथों लिया। कहा सदर ट्रंप को मुआहदे के जोग्राफियाई स्ट्रेटेजिक खतरात की परवाह नहीं। इल्जाम आयद किया कि ट्रंप सस्ते खलीजी तेल के हुसूल पर तवज्जो दे रहा है। सस्ते तेल की खातिर अमरीका की कौमी सलामती को खतरे में डाला जा रहा है। अगर मुआहदा अच्छा होता तो उससे अवाम से ना छुपाया जाता। सऊदी वली है शहजादा मोहम्मद बिन सलमान की ज़ेर सदारत इजलास। सऊदी काबीना की तरफ से अमरीका ईरान मुआहदे का खैर मकदम, फौजी कार्रवाइयों के खात्मे, मुज़ाकरात के आगाज़ और पाकिस्तान कतर की सालिसों को सराहा गया। इजलास में 28 फरवरी से पहले की सूरत हाल के मुताबिक आबनाए हुर्मुज़ खोलने की ज़रूरत पर भी जोर दिया गया। हज सीज़न की कामयाबी और उम्दा इंतजामात को सराहा गया। अमरीका ईरान अमन मुआहदे के तेल की आलमी मंडी पर मुस्बत असरात। ब्रेंट WTI खाम तेल की कीमतें मामूली कमी के साथ मुस्तहकम। दौरान ट्रेडिंग
برنٹ خام تیل $79 بیرل میں فروخت، دوران ٹریڈنگ WTI خام تیل $76 فی بیرل میں فروخت، مربن خام تیل 7% کمی سے $72 فی بیرل کی سطح پر موجود۔ اسحاق ڈار کے مصری وزیر خارجہ بدر عبدالعاطی سے ٹیلی فونک گفتگو، پاک مصر تعلقات، علاقائی امور پر تبادلہ خیال۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق دونوں وزرائے خارجہ کی امریکہ ایران کے درمیان حالیہ مفاہمت پر بات چیت، سوئٹزرلینڈ میں مفاہمتی یادداشت پر دستخط سے متعلق امور پر بھی گفتگو۔ دراصل پاکستان کا 30 ایرانی شہریوں کو واپسی سہولت فراہم کرنے کا اعلان، نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا سماجی رابطے کی ویب سائٹ ایکس پر پیغام۔ ایران امریکہ معاہدہ پاکستان کی بڑی سفارتی کامیابی ہے۔ 19 جون کو سوئٹزرلینڈ میں تاریخ رقم ہونے جا رہی ہے۔ وفاقی وزیر قومی غذائی تحفظ رانا تنویر حسین کا قومی اسمبلی میں اظہار خیال، کہا کہ پہلی مرتبہ امریکہ نے پاکستان سے ثالثی کرنے کی درخواست کی۔ وزیر اعظم، فیلڈ مارشل اور نائب وزیر اعظم نے سفارتی محاذ پر مثالی کردار ادا کیا۔ فیلڈ مارشل نے راتیں جاگ کر امن عمل اور سفارتی رابطوں کی نگرانی کی۔ پاکستان کی سفارتکاری کی دنیا معترف ہے، سفارتی کامیابیوں پر قوم کو مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ وفاقی وزیر مذہبی امور سردار محمد یوسف کی علماء مشائخ کے ہمراہ اسلام آباد میں نیوز کانفرنس، کہا پاکستان کا عالمی سطح پر وقار بلند ہوا، ملک میں امن کے قیام کے لیے ہر فرد ہر طبقے کو کردار ادا کرنا ہے۔ ایران امریکہ کے درمیان پاکستان نے ثالثی کا تاریخی کردار ادا کیا، عالم اسلام کو پاکستان پر فخر ہے۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی سے برطانوی نائب وزیر خارجہ کی ملاقات، پاک برطانیہ تعلقات خطے کی مجموعی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ہمیش فاکنر نے امریکہ ایران مفاہمت پر پاکستان کے مثبت کردار کو سراہا، کہا کہ وزیر اعظم فیلڈ مارشل عاصم منیر نے امن کے لیے تاریخی کردار ادا کیا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کا کہنا تھا کہ انسانی اسمگلنگ کے خلاف بلا تفریق کارروائی جاری ہے۔ ڈیجیٹل پاکستان کا ویژن تیزی سے حقیقت کا روپ دھار رہا ہے۔ ملک بھر میں انٹرنیٹ براڈ بینڈ رسائی بڑھانا حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ دور دراز علاقوں کو ڈیجیٹل دنیا سے جوڑنے کے لیے اقدامات جاری ہیں۔ ڈیجیٹل شمولیت کے بغیر پائیدار ترقی کا تصور ممکن نہیں۔ جدید کنیکٹیوٹی معاشی ترقی اور سماجی بہتری کے لیے ناگزیر ہے۔ وزیر IT شیزہ فاطمہ خواجہ کا اسلام آباد میں کنیکٹیوٹی پالیسی فورم سے خطاب۔ LPG کی قیمتوں میں منمانا اضافہ، ملتان میں رکشہ یونین سراپا احتجاج، مطالبات منظور نہ ہوئے تو کل پہیہ جام ہڑتال کی جائے گی، مظاہرین کی دھمکی، کہا اوگرا کا ریٹ $309 ہے مگر گیس مہنگے داموں فروخت کی جا رہی ہے، $50 پرچی فیس بھی لینے کا معاملہ اٹھایا گیا۔ پنجاب کے بجٹ پر جنوبی پنجاب کے شہریوں کا سخت رد عمل، بجٹ میں مظفر گڑھ کے لیے کوئی بڑا منصوبہ شامل نہیں ہو سکا، انڈسٹریل اسٹیٹ مدر اینڈ چائلڈ اسپتال کا مطالبہ پورا نہیں ہو سکا، حکومت کی طرف سے سہولیات فراہم کی جانی چاہیے۔ صوبائی بجٹ میں چھوٹے تاجروں کا خیال رکھا گیا، صدر چیمبر آف کامرس بہاولپور سید ظفر شریف کہتے ہیں بجٹ میں برے حالات کے باوجود ٹیکسز کم لگائے گئے ہیں، بہاولپور کو اربوں روپے کے زرعی اور تعلیمی فنڈز دیے جا رہے ہیں۔ دعا ہے نیا اسلامی سال امن و سلامتی سکون کا پیغام لائے، نیا ہجری سال پاکستان قوم اور عالم اسلام کے لیے باعث رحمت ہو، محرم الحرام نواسہ رسول امام حسین علیہ السلام کی عظیم قربانی کی یاد دلاتا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا نئے ہجری سال کے آغاز پر پیغام، کہا کہ امام حسین علیہ السلام کا فلسفہ قربانی ہر دور کے مظلوم کو حوصلہ دیتا ہے، محرم میں اختلاف اور تفرقہ نہیں، تحمل و بردباری اپنائے، مریم نواز کی اپنائے۔ رحیم یار خان شہر اور گرد و نواح میں بارش اور آندھی، دیواریں، درخت، کھمبے، بل بورڈ گرنے کے واقعات، خواتین سمیت 7 افراد زخمی ہو گئے، بجلی کا ترسیلی نظام درہم بھرم۔ آج خیبر پختونخوا، پنجاب، بالائی سندھ اور بلوچستان میں بارش، آندھی کے پیش نظر پنجاب میں 20 جون تک آندھی بارش ژالہ باری کا امکان، PDMA کی طرف سے انتظامیہ کو الرٹ جاری کر دیا گیا۔